لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين बेशक तुम्हारे पास तुम ही में से एक अजीम रसूल है, बेशक तुम्हारे पास तुम ही में से, यानी कोई जिन्नों में से नहीं, फरिश्तों में से नहीं, तुम ही में से एक अजीम रसूल आ गए और तुम्हारा मशक्कत में पड़ना उन पर बहुत शौक है। यानी तुम्हें कोई मशक्कत आए, तुम्हें कोई तकलीफ आए, तुम पर कोई भारी चीज आए, उन पर बड़ी दुश्वार है। ये उस मेरे रसूल की सिफत है, ये मेरे रसूल की शान है कि वो तुमसे इतनी मोहब्बत करते हैं। कहने का मकसद ये, इतनी मोहब्बत करते हैं तुमसे कि तुम पर कोई तकलीफ या दुश्वारी या परेशानी या भारी कोई चीज आए, वो उनके ऊपर बड़ी दुश्वार है। तुम्हारा मशक्कत में पड़ना ये भी उन पर बड़ा दुश्वार है। जिससे मोहब्बत होती है इंसान उसको दुश्वारी में नहीं देख सकता, इंसान उसके ऊपर किसी चीज का भार नहीं देख सकता। जिससे मोहब्बत होती है कोशिश ही होती है कि उसके ऊपर से ये जो भारीपन है ये उतर जाए, कोई तकलीफ ना हो उसको जुन से। तो तुम्हारा मुशक्कत में पड़ना उन पर बहुत दुश्वार, बहुत तकलीफ दे रही है। तुम्हारी फलाह पर वो बहुत हरीस हैं, यानी वो चाहते हैं कि कामयाबी तुम्हारे लिए लिख दी जाए, कामयाबी तुम्हारे लिए लिख दी जाए। और मोमिनों पर बहुत शफीक हैं, जिन्होंने कलमा पढ़ लिया, जो लोग कलमा पढ़कर, जो कलमा पढ़ने वाले मोमिनों पर बड़े शफीक हैं और मोमिनों पर बड़े मेहरबान है, मोमिनों पर बहुत मेहरबान है। तो पहली बात तो इस आयत में ये फरमा दी कि वो बेशक तुम्हारे पास तुम ही में से एक अजीम रसूल आए, यानी ये रसूल तुम्हारी जिन्स से, इंसानों से, ना कि फरिश्तों से, ना कि जिन्नों से, नहीं, इंसानों में से। और इस रसूल को दुनिया में जो भी इज्जत और शर्फ हासिल होगा, इस रसूल, ये जो मेरा महबूब है, इसको दुनिया में जो भी इज्जत और शर्फ हासिल होगा, यानी उनको, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो भी शर्फ और इज्जत हासिल होगा, वो तुम्हारे लिए बाइस फजीलत है। उसमें फजीलत तुम्हारी है, उसमें फजीलत तुम्हारी है। क्यों? क्योंकि तुम उनके गुलाम। क्यों? वो तुम्हारे आका है। क्यों? तुम उनकी उम्मत में से हो, तुम उनकी उम्मत में से हो, इसलिए उनको जो भी शर्फ और इज्जत हासिल होगा, इज्जत और शर्फ अल्लाह ने उनके लिए लिख दिया।
और जो उनके लिए लिखा वो किसी के लिए नहीं लिखा, जो उनके लिए लिखा वो किसी के लिए नहीं लिखा, और उनको जो भी इज्जत और शर्फ हासिल होगा वो तुम्हारे लिए बाएं से फजीलत और बाएं से तुम्हारी शान, तुम्हें उसकी बरकत हासिल होगी जो उनसे। दूसरा ये कि ये जो मेरा रसूल है जिसको मैंने भेजा है, इसकी एक सिफ्त ये कि जो चीज तुम्हें तकलीफ पहुंचाती हो, जो चीज तुम पर भारी हो, वो उनके लिए बड़ी दुश्वार है। यानी वो तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकते, वो तुम पर कोई दुश्वारी नहीं देख सकते, वो तुम्हें परेशानी के आलम में नहीं देख सकते। और तीसरी बात ये कि उनकी ख्वाहिश ये है, वो तो चाहते ये कि दुनिया और दीन, दीन और दुनिया की जितनी कामयाबियां हैं वो तुम्हें हासिल हो जाए, दीन और दुनिया की जितनी कामयाबियां हैं वो तुम्हें हासिल हो जाए। ये ऐसा रसूल है, ये मेरा वो महबूब है कि एक तो ये कि मैंने तुम्हें मेरे से भेजा, दूसरा तुम्हारा मशक्कत में तकलीफ में आना उनके लिए बड़ा दुश्वार है, तीसरा वो तुम्हारी भलाई के हरीस है, वो चाहते हैं कि हर तरह की कामयाबी और बरकत वो तुम लोगों को हासिल हो जाए जल्द से, और तीसरा ये कि दुनिया की कामयाबियां या आखिरत की कामयाबियां वो तुम्हारे लिए लिख दी जाए जन से, और वो ये कि तुम्हारे लिए एक रहम दिल जैसे एक बाप होता है, बाप जो है वो अपनी औलाद के साथ बड़ा मुखलिस होता है, कहीं पर भी कोई ऐसी वैसी बात तो वो तुम्हारे लिए ऐसी है जैसे कि एक रहम दिल बाप के मर्तबे के अंदर जन से है, रहम दिल बाप के मर्तबे के अंदर। तो उन पर तुम्हारा मुशक्कत में पड़ना या तुम्हारे ऊपर कोई सख्त अहकामात का नाजिल हो जाना भी उनके लिए दुश्वार है, वो तुम्हारे ऊपर कोई सख्त अहकामात नाजिल होने के भी वो उनको दुश्वारी उनके लिए वो तकलीफ दे एक अमल है उनसे, तो ताकि तुम्हें दुनिया और आखिरत की तमाम जितनी सआदतें और रहमतें और बरकतें और नेमतें वो मेरी उम्मत को हासिल हो जाए, मेरी उम्मत को हासिल हो जाए। तो दूसरी बात ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह पाक ने ये फरमाया, लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, तुम में से एक अजीम रसूल आए, अजीम ऐसी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों के अंदर नफीस तरीन आपसे ज्यादा नफीस कोई और है नहीं, आपसे ज्यादा अफजल कोई और है नहीं, और आपसे ज्यादा अशरफ कोई और है ही नहीं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों में नफीस तरीन अफजल और अशरफ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों के अंदर, हदीस सुनिए तिर्मिजी शरीफ की, मुस्नद इमाम अहमद की, हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ने मखलूक को पैदा किया तो मुझे सबसे बेहतरीन मखलूक में रखा, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे नफीस तरीन अफजल और अशरफ हैं इंसानियत के अंदर, न कोई आपसे ज्यादा नफीस है, न कोई आपसे ज्यादा अफजल है, ना कोई आपसे ज्यादा अशरफ है इंसानों के अंदर,
तो हदीस में अब इस की इंटरप्रिटेशन जो सी है खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से, इसकी तफसीर, इसकी शरह, खुद इसके माने, इसकी ट्रांसलेशन खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब अल्लाह ने मखलूक को पैदा किया तो अल्लाह ने मुझे सबसे बेहतरीन मखलूक में रखा, मखलूक में सबसे बेहतरीन मखलूक इंसानों के अंदर अल्लाह ने रखा जानसा है। अच्छा, फिर जब अल्लाह ने गिरोहों में उस मखलूक को तकसीम किया तो मुझे सबसे बेहतरीन गिरोह में रखा, और फिर जब अल्लाह ने कबाइल को पैदा किया, कबीले बनाए, तो अल्लाह ने मुझे सबसे बेहतरीन कबीले में रखा, और जब जाने पैदा की तो अल्लाह ने मुझे सबसे बेहतरीन जान में रखा, और फिर जब घर पैदा किए तो अल्लाह ने मुझे सबसे बेहतरीन घर में रखा, और मेरा घर, हजूर ने फरमाया पास, लिहाजा मेरा घर जो है वो सबसे बेहतर है और मेरी जान भी सबसे बेहतर है, मेरा घर भी सबसे बेहतर है और मेरी जान भी सबसे बेहतर है। अब ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे नफीस तरीन, अफजल और अशरफ की जो तफसीर है वो मैंने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से पेश कर दी, हजूर की जुबान मुबारक से, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप सबसे ज्यादा, अल्लाह ने आपको बेहतरीन घर, बेहतरीन कबीला, बेहतरीन मखलूक, बेहतरीन गिरोह के अंदर अल्लाह ताला ने आपको रखा। तो एक और हदीस मुबारक में हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन बयान करते हैं कि हमारे पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाई और आपने हमारे पास दोपहर को आराम फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और हमारे पास दोपहर को हजूर ने आराम फरमाया। गर्मियों के दिन होंगे, गर्मियां होंगी, तो फरमाते हैं कि आपको पसीना आ रहा था, आपको पसीना आ रहा था, तो मुस्लिम शरीफ की हदीस है ये, इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया, तो मेरी वालदा जो है, मेरी वालदा वो एक शीशी ले आई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक के ऊपर से पसीना जमा करने लगी, हजूर के जिस्म अकद्दस से पसीना जमा कर रही थी, पसीना उस शीशी के अंदर डाल रही थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हो गए, हुजूर बेदार हो गए। आपने पूछा उम्मे सलीम ये तुम क्या कर रही हो, यानी हुजूर बेदार हो गए, वो आपके जिस्म अकद्दस से पसीना इकट्ठा कर रही थी उस शीशी के अंदर, हुजूर बेदार हुए, हुजूर ने फरमाया तुम ये क्या कर रही हो, और ये यानी क्या है, ये क्या कर रही हो। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह ये आपका पसीना है, ये आपका पसीना है और हम इसको अपनी खुशबू के लिए जमा कर रहे हैं, हम इसको अपनी खुशबू के लिए जमा कर रहे हैं और ये हमारी सबसे अच्छी खुशबू है, और ये हमारी सबसे अच्छी खुशबू है। अच्छा, इसका मतलब ये, आज किसी बंदे को पसीना है तो पसीने के अंदर से खुशबू आती है या बदबू आती है, स्मेल आती है, उस पसीने की खुशबू की तरफ आपको रगबत नहीं होती बल्कि थोड़ी सी आप उससे पीछे होते हैं उस पसीने से जन से। इसका मतलब है कि जो लोग हुजूर के पास बैठते थे, जो लोग हुजूर के साथ चलते थे, जो लोग हुजूर के साथ फिरते थे, जो लोग हुजूर के साथ नशिस्त व बर्खास्त रखते थे, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अकद्दस की खुशबू को महसूस कर लिया था, इसलिए वो ये जानते थे कि इस जिस्म अकद्दस से जो पानी निकलेगा वो खुशबू का काम देगा, वो खुशबू का काम देगा। तो हजूर ने पूछा उम्मे सलीम ये क्या कर रही हो, जब हजूर एकदम जागी, हजूर एकदम बेदार हो गए, हजूर ने फरमाया ये क्या कर रही हो, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मैं आपके जिस्म अकद्दस से पसीना जमा कर रही हूँ, क्यों, क्योंकि ये हमारी सबसे अच्छी खुशबू है,
ہماری سب سے اچھی خوشبو ہے. اور ایک حدیث میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث مبارکہ کے اندر, یعنی حضور گندمی رنگ کے تھے مگر وہ فرماتے ہیں کہ جے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خوشبو تھی, جو جیسی خوشبو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کی تھی, ایسی خوشبو کسی مشک اور عنبر میں بھی نہیں تھی, جو دنیا کی سب سے مہنگی ترین خوشبوئیں ہیں, مہنگی ترین خوشبوئیں جن سے ہیں. ایسی خوشبو حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ ایسی خوشبو کسی مشک اور عنبر میں بھی نہیں تھی جیسی خوشبو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کے اندر تھی, جیسی خوشبو حضور کے وجود میں تھی. فرماتے ہیں کہ ایسی خوشبو حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ نبی کریم جیسی خوشبو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کی تھی, ایسی خوشبو کسی مشک اور عنبر میں بھی نہیں تھی. ایسی خوشبو حضرت انس بن مالک فرماتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سے بات شروع ہوئی تھی, لقد جاءکم رسول, کہ نبی کریم آپ افضل ترین, یہ جو رسول ہم نے بھیجا ہے تم ہی میں سے افضل نفیس ترین اور افضل ترین اور اشرف ترین انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے حضور نے فرمایا کہ جب اللہ نے مخلوق کو پیدا کیا تو مجھے بہترین مخلوق میں رکھا, جب گروہوں کو بنایا تو مجھے بہترین گروہ میں رکھا, جب قبائل کو بنایا تو مجھے بہترین قبیلے میں رکھا, اور جب گھروں کو بنایا تو مجھے بہترین گھر میں رکھا, جب جانیں پیدا کی تو مجھے بہترین جان میں رکھا. میرا گھر بھی سب سے بہتر ہے, میری جان بھی سب سے بہتر ہے, سب سے بہتر. تو اس لیے صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کے اوپر جو پسینہ آتا تھا اس پسینے کو جمع کر لیا کرتے تھے, اس پسینے کو جمع کر لیا کرتے تھے. اور بعض صحابہ جیسے میں نے یہ حدیث سنائی فرماتے ہیں کہ جیسی خوشبو آپ کے جسم اقدس کی تھی ایسی خوشبو تو کسی مشک اور کسی عنبر میں بھی نہیں تھی. کیونکہ مشک کی بھی تو ورائٹی ہوں گی نا, عنبر کی بھی مختلف ورائٹیز ہوں گی, کسی مشک, کسی بھی حدیث کے کسی مشک اور کسی عنبر میں نہیں تھی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ, جیسے میں نے پہلے عرض کیا, اس کا مطلب ہے جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے والے تھے, اٹھنے والے تھے, چلنے والے تھے, حضور کی نشست و برخاست کی جنہوں نے خوشبو سونگی تھی, وہ جانتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی ابھی اس راستے سے گزرے ہیں. کیونکہ حضور جس راستے سے گزر جاتے تھے وہاں حضور کی خوشبو رچ بس جاتی تھی. اور صحابہ کرام, بعض روایتوں کے اندر آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو راستوں میں جب گزرتے تھے تو حضور کی خوشبو کو سونگ کر اس مکان میں پہنچ جاتے تھے جس میں حضور بیٹھے تھے. ایسی خوشبو تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی راستے پر جاتے, پھر آپ کے بعد کوئی اس راستے پر جاتا تب وہ اس راستے میں آپ کی پھیلی ہوئی خوشبو سے یہ پہچان لیتا تھا کہ آپ ابھی ابھی اس راستے سے گزرے. یہ حضرت جابر کی حدیث مبارکہ ہے. بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے حضور کے غلاموں اولیاء کے جسموں کی خوشبو کو خود سونگا ہے, خود سونگا ہے. میں نے محدثین کے جسموں کے اندر سے جو خوشبو محسوس کی, جو صرف حضور کی حدیث بیان کرنے والے تھے, وہ ایک خاص خوشبو ہے جو اگر بندے کو اللہ نے عقل سلیم عطا فرمائی ہو تو وہ اس خوشبو کو پہچان لیتا ہے. جو حضور کی حدیث بیان کرنے والے, تو حضور کی حدیث بیان کرنے والوں کے وجود میں ایسی خوشبو ہو تو
تو پھر قرآن بیان کرنے والوں کے وجود میں اللہ نے کیسی خوشبو رکھی ہوگی، اور پھر جس کے اوپر قرآن نازل ہوا اس کی خوشبو کیسی ہوگی کہ میں نے کسی مشک اور عمر میں بھی ایسی خوشبو نہیں پائی جیسی خوشبو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم انور میں تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، حضور کے بڑے پیارے صحابی، فرماتی ایک بندہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ میری بیٹی کا نکاح ہے، میں چاہتا ہوں آپ بھی اس میں کچھ دے دیں، آپ بھی یعنی مدد فرمائیں، آپ بھی اس میں کچھ دیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس کو فرمایا کل آ جانا اور ایسا کرنا کہ ایک لکڑی بھی لیتے آنا اور ایک شیشی بھی لیتے آنا، ایک لکڑی بھی لیتے آنا اور ایک شیشی بھی لیتے آنا۔ پھر آپ نے اس شیشی میں اپنا پسینہ ڈال کر اس بندے کو دیا جس بندے کی بیٹی کی شادی تھی اور اس نے حضور سے کچھ طلب فرمایا تھا، حضور نے فرمایا کھلے منہ کی شیشی لانا، لکڑی لانا، کل آنا، اس کے اندر اپنا پسینہ مبارک ڈال کے دیا، اور پھر آپ نے وہ پسینہ ڈال کر دیا، اور پھر آپ نے فرمایا کہ اپنی بیٹی سے کہنا کہ وہ یہ جو لکڑی، جس لکڑی سے اس خوشبو کو اکٹھا کیا تھا جسم اقدس سے، اس لکڑی کو شیشی میں ڈبوئے اور اس خوشبو کو لگائے، اس خوشبو کو جو ان سے وہ لگائے اپنی بیٹی کو کہنا۔ اور پھر جب وہ لڑکی خوشبو لگاتی تو حدیثوں کے اندر ہے، جب وہ لڑکی وہ خوشبو لگاتی، کون سی خوشبو؟ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ مبارک تھا، جو حضور نے اس کو ایک شیشی میں اکٹھا کر کے دیا تھا۔ حضور نے فرمایا اپنی بیٹی کو جس کا نکاح کر رہے ہو اس کو کہنا کہ یہ خوشبو لگائے اسی لکڑی سے، اسی شیشی میں ڈبوئے اور اس یہ خوشبو لگائے۔ تو حدیثوں میں کہ جب وہ لڑکی خوشبو لگاتی تو سارے مدینہ منورہ میں اس کی خوشبو پھیل جاتی، یہاں تک کہ جس لڑکی کو حضور نے وہ اپنا جسم مبارک کا پسینہ عطا فرمایا تھا وہ تمام لوگوں کے اندر خوشبو والا گھر مشہور ہو گیا، خوشبو والا گھر مشہور ہو گیا جس کو حضور نے اپنا پسینہ مبارک عطا فرمایا تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، اس میں یہ جو آیا کہ بے شک تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک عظیم رسول آ گئے، تو تمہارا مشکل، یہ تو بات تھی کہ حضور سب سے نفیس ترین، سب سے افضل اور سب سے اشرف ہیں انسانیت کے اندر، نہ کوئی آپ سے زیادہ نفیس، نہ کوئی آپ سے زیادہ افضل، نہ کوئی آپ سے زیادہ اشرف جو اللہ نے آپ کو مرتبہ اور مقام عطا فرمایا۔ تو تمہارا مشقت میں پڑنا ان پر بڑا دشوار ہے کہ تمہیں کوئی تکلیف آئے، تم پر کوئی بھاری چیز آئے، تمہیں کوئی مشقت اٹھانی پڑے، ان کے اوپر بڑی بھاری ہے، ان کے اوپر بڑی بھاری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو فرمایا تھا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اور تمہاری مثال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، میری اور تمہاری مثال جون سی ہے، وہ اس شخص کی طرح ہے جو ایک آگ جلاتا ہے اور اس آگ کو روشن کرتا ہے، اور جب وہ آگ روشن ہوتی ہے تو کیڑے مکوڑے، پرندے وغیرہ، اب وہ کیڑے مکوڑے آ جاتی ہیں اور پھر وہ اس آگ میں گرنے لگتی ہیں، اور وہ جو شخص ہے وہ ان لوگوں کو، ان کیڑوں مکوڑوں کو آگ میں گرنے سے روک رہا ہے، آگ میں گرنے سے روک رہے۔ حضور نے فرمایا میری اور تمہاری مثال اس شخص کی طرح جس نے ایک آگ جلائی اور جب وہ آگ نے اس کے ارد گرد کو روشن کر دیا تو پروانے اور کیڑے مکوڑے اس آگ کے اندر گرنے لگے جان سے، اور وہ شخص ان کو روک رہا ہے کہ اس آگ کے اندر نہ گرنا، اس آگ کے اندر نہ گرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہے ہمیں پاک کرنے کے لیے، ہمیں پاکیزہ کرنے کے لیے، ہمیں گندگی اور نجاست سے نجات دینے کے لیے، آپ تو منع کر رہے ہیں کہ یہ گندگی کے ڈھیر ہیں، اس کے اوپر اپنا بستر نہ بچھانا، اس گندگی کے ڈھیر کے اوپر نہ لیٹنا،
मगर आप फरमाते हैं कि मैं रो कर रहा हूं और वो नहीं मान रहे। आप फरमाते हैं मैं रो कर रहा हूं कि किसी तरह ये जो कीड़े मकौड़े हैं जिनको मैं रोक रहा हूं इस आग के अंदर, इस गंदगी और गलाजत के ऊपर न बिस्तर बिछाएं, मगर वो फिर भी गिर रहे हैं मेरे रोकने के बावजूद, मेरे रोकने के बावजूद। तो हुजूर फरमाते हैं कि मेरी और तुम्हारी मिसाल ऐसी है, और वो शख्स उनको उस आग में गिरने से रोक रहा है मगर वो फिर भी गालिब आ रहे हैं, यानी वो फिर भी मान नहीं रहे और गिर रहे हैं उस आग के अंदर। बस हुजूर फरमाते हैं मैं तुमको कमर से पकड़कर आग से खींच रहा हूं और तुम उसमें गिरते चले जा रहे हो, और मैं तुम्हें रोक रहा हूं कि ये काम न करो और तुम फिर भी इसके बावजूद गिर रहे हो। यानी कि मजीद समझने के लिए हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मुझे मुसलमानों पर दुश्वार न होता, या आपने फरमाया हदीस में या अगर मुझे मुसलमानों पर दुश्वार ना होता, या फरमाया अगर मुझे अपनी उम्मत पर दुश्वार ना होता तो उन्हें हर नमाज के वक्त मिसवाक करने का हुक्म दे देता। यानी हुजूर इतनी भी दुश्वारी नहीं चाहते, यानी हुजूर को मिसवाक इतनी प्यारी थी, या हर नमाज से पहले मिसवाक करना, ब्रश करना। हुजूर ने फरमाया कि अगर मुझे अपनी उम्मत के ऊपर ये दुश्वार ना होता तो मैं उन्हें हर नमाज के वक्त, कि मेरी उम्मत मुश्किल में आ जाएगी, ऐसा ना हो कि हर बंदा हर नमाज के वक्त जो से वो मिसवाक ना कर सके तो वो बंदा मुश्किल में आएगा या नहीं आएगा, दुश्वारी में आएगा या नहीं आएगा, तकलीफ में आएगा। हुक्म तो है कि नमाज मिसवाक के बगैर पढ़नी नहीं है, तो फिर अब हर बंदे को जिसके पास मिसवाक का नहीं भी उसको मिसवाक करनी पड़ेगी। तो हुजूर ने फरमाया कि अगर मुझे अपनी उम्मत पर दुश्वार ना होता तो उन्हें हर नमाज के वक्त मिसवाक करने का मैं हुक्म दे देता। इसी तरह हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रात ना मस्जिद में नमाज पढ़ी। अब जब सहाबाए किराम गुलामों ने देखा कि आज रात आधी रात के वक्त हजूर ने मस्जिद में नमाज पढ़ी, तो सहाबाए किराम भी आ गए नमाज पढ़ने के लिए। अच्छा अगले दिन भी हुजूर ने पढ़ी और लोग आ गए नमाज पढ़ने के लिए, उसके अगले दिन भी हुजूर ने नमाज पढ़ी और लोग आ गए नमाज पढ़ने। अच्छा उससे अगली रात हुजूर बाहर ही नहीं निकले, उससे अगली रात हुजूर बाहर ही नहीं निकले, और आपने फरमाया कि मुझे ये खौफ था, मैं सिर्फ इसलिए नहीं, भाई तुम तो मेरी मोहब्बत में, तुमने मुझे देखा कि मैं रात को नमाज पढ़ रहा हूँ, तुमने भी आके नमाज पढ़ी, अगले दिन और ज्यादा लोग, उससे अगले दिन और ज्यादा लोग, उससे अगले दिन, उससे अगले दिन हुजूर आए ही नहीं। हुजूर ने फरमाया मुझे ये खौफ था कि कहीं तुम पर ये नमाज फर्ज ही ना कर दी जाए और तुम पढ़ ही ना सको, मुझे ये खौफ था। यानी हुजूर अपनी उम्मत को दुश्वारी में नहीं देख सकते, हुजूर अपनी उम्मत की भलाई के चाहने के हरीस हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसीलिए हुजूर ने अपनी उम्मत को हर कदम और हर जगह के ऊपर पाकीजगी का रास्ता दिखाया, और हुजूर ने गलाजत और गंदगी के ढेरों से अपनी उम्मत को बचाया और उनको रोका कि ना करो ऐसे, ये काम मत करो, इस गंदगी और गलाजत के ढेर पर अपना बिस्तर मत बिछाओ। मगर हुजूर फरमाते हैं मेरे मना करने के बावजूद वो जो कीड़े मकौड़े थे मेरे मना करने में रोक रहा हूं, मगर वो फिर भी उसके अंदर गिर रहे हैं, फिर भी उसके अंदर गिर। और ये चीज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, क्योंकि आप एक मिसल बाप के मानंद हैं इस उम्मत के ऊपर जोन से। तो हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मेराज शरीफ की रात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितनी नमाजें फर्ज हुई थी बताइए? 50 नमाजें हजूर के ऊपर फर्ज हुई थी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार अल्लाह की बारगाह में दरख्वास्त की कि या अल्लाह मेरी उम्मत इन 50 नमाजों की ताकत नहीं रखती, इसमें तकफीफ फरमा दे। नमाजें कम होती चली गई, नमाजें कम होती चली गई, 50 से 45, 40, 35, कहाँ आ गई नमाजें जो थी? 5 आ गई। नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अल्लाह की बारगाह में ये दरख्वास्त करते रहे कि या इलाहुल आलमीन मेरी उम्मत इतनी नमाजों की ताकत नहीं रखती, इन नमाजों को कम फरमा दे।
یہاں تک کہ 50 نمازیں صرف 5 نمازیں رہ گئیں. فرمایا, اب حضور نے فرمایا جب 5 نمازیں رہ گئیں کہ اب رہ تو صرف 5 نمازیں گئی ہیں, میری امت پڑھے گی 5 نمازیں مگر ثواب 50 نماز. اللہ یا رسول اللہ, ثواب جو ان سے وہ میری امت کو 50 نمازوں کا ملے گا. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے اوپر ایک جیسے پیر و مرشد اپنے مرید کے اوپر, باپ اپنی اولاد کے اوپر, پیر و مرشد اپنے مرید کے اوپر اس کو صحیح راستہ دکھاتا ہے اور اس کو بتاتا ہے کہ تم غلط راستے پر جا رہے ہو, نہ جاؤ, رک جاؤ, رک جاؤ, گندگی اور غلاظت کے گٹر میں گر جاؤ گے. مگر وہ بندہ نہیں مانتا اور وہ خود گرتا چلا جاتا ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے حریص ہیں کہ دنیا کی کامیابیاں ہوں یا آخرت کی کامیابیاں ہوں, بس میرے ان صحابہ کرام کو یہ ساری کامیابیاں حاصل ہوں, یہ ساری برکتیں ان کو حاصل ہو جائیں جو ان سے. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, حدیث مبارکہ کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کو ایک مخصوص دعا دی گئی جو کہ مقبول دعا ہوتی ہے, اور ہر نبی نے وہ دعا مانگ لی. حضور نے فرمایا, اور حدیث ہے مسلم شریف کی, ترمذی شریف کی, ابن ماجہ کی, امام احمد بن حنبل نے بھی اس کو روایت کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کو ایک ایسی دعا دی گئی جو اس کی دعا مقبول, نقد, کیش, اسی وقت اس دعا کو کرو اور اس کو قبول کرواؤ اور اس کا ضرور بھی کرواؤ. ہر نبی کو ایک دعا دی گئی اور حضور فرماتے ہیں ہر نبی نے وہ دعا جون سی ہے مانگ لی, ہر نبی نے اس دعا کو کیش کر لیا, ہر نبی نے اس دعا کا فائدہ اٹھا لیا. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے اس دعا کو قیامت والے دن کے لیے اپنی امت کے لیے چھپا کر رکھا ہے. میں نے اس دعا کو قیامت والے دن اپنی امت کے لیے چھپا کر رکھا ہے, چھپا کر رکھا ہے, اور یہ انشاءاللہ میری امت کے, یہ اپنی امت کی. اور فرماتے ہیں حضور کہ میں نے اس دعا کو کس مقصد کے لیے چھپا کر رکھا ہے, ریکمنڈیشن, انٹرسیشن, شفاعت کے لیے کہ میری امت کو میری شفاعت حاصل ہو. حضور فرماتے ہیں شفاعت کے لیے میں نے چھپا کر رکھا ہے. اور انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے ہر اس فرد کو میری اس دعا سے حصہ ملے گا جس نے شرک نہ کیا ہوگا. بس صرف جس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کیا, جس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کیا. اور الحمدللہ رب العالمین ہم تو اللہ کی وحدانیت کے اوپر ایمان لائے, اس کے ساتھ کسی کو شریک ہم نہیں کرتے عبادت کے اندر, یہ ہمارا ایمان ہے. حضور نے فرمایا صرف جس کسی نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کیا اس کو میری اس دعا کا حصہ ملے گا اور اس کو میری شفاعت حاصل ہوگی, اس شخص کو میری شفاعت حاصل ہوگی. تو یہ چیز اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر فرمائی کہ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم, عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم, بے شک تمہارے پاس تم ہی میں سے ایک عظیم رسول آ گئے کہ تمہارا مشقت میں پڑنا ان پر بہت شاق, بہت ان کے اوپر دشوار ہے, وہ تمہاری فلاح پر بہت حریص ہیں, مومنوں پر بہت شفیق ہیں, نہیں چاہتے کہ میرے جو کلمہ پڑھنے والے میری امت ان کے اوپر کوئی تکلیف آئے, کوئی پریشانی آئے, اور بہت شفیق ہیں اور بہت مہربان ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.